जलसे के बारे में तो आपने सुना होगा कि जलसा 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 हो के रहेगा जलसा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान हाशमी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं हार्ड इशू के साथ। बड़ा इशू है और वो जलसे के बारे में तो आपने सुना होगा कि जलसा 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 हो के रहेगा जलसा। ये खान साहब का कहना है, मेरा नहीं। ये खान साहब ने अडेला जेल से ये पैगाम दिया है कि जलसा तो हो के रहेगा और जलसा हो के रहेगा, लेकिन जलसा जो होना है वो आपको पता है, जलसा तभी होगा जब इजाज़त मिलेगी, ठीक है। और जलसे का पेपर सारा वर्क आपको बकायदा लिख के मिलेगा आपको कि आपने क्या करना है। अगर तो आपको ये मंजूर है तो फिर तो जलसा कर लें आप, अगर आपको ये मंजूर नहीं है तो आप ना करें जलसा, मर्जी आपकी। खैर एनीवे, तो जलसे की डेट तो आ गई है। जो हमारे ज़राए ने हमें बताया है कि जलसा नेक्स्ट मंथ 8 तारीख को होगा। दिन थोड़ी रह गए, मेरे ख्याल से 9 दिन रह गए, 8-9 दिन, ठीक है। आज 30 है तो 8 तारीख को वो जो डेट अभी तक जो सामने आई है वो 8 तारीख की आई है इस्लामाबाद की। अब देखते हैं कि वो 8 तारीख को भी जलसा होता है कि नहीं होता। जलसा तो उसी सूरत में होगा जैसे मैंने आपको बताया, जो इतला आई है कि जैसे हम बताएंगे वैसे जलसा होगा। और जलसे में सिर्फ आप तकरीरें वो करेंगे जो कि आपकी सियासत के लिए बेसिक तकरीरें हैं, ठीक है। आप इंतशार की तरफ नहीं लेके जाएंगे मुल्क को, और अदारों की तरफ नहीं लेके जाएंगे, अदारों के खिलाफ बात नहीं करेंगे। वैसे भी यार क्यों यार, आप अदारे के पीछे पड़े हुए हैं, आप अदारों के खिलाफ बात ना किया करें। आप सियासत में बात करें, महंगाई के इशू पे बात करें, जो आपका राइट है। देखें, अब अवाम को प्रॉब्लम है महंगाई की, अब बात करें। बिजली के इशू में बात करें, इस इशू पे बात करें। आप इस इशू पे बात ही नहीं करते, आप सिर्फ बात ही अदारों के खिलाफ करते हैं, तो फिर तो नहीं होगा ना। जिन्होंने जलसे की इजाज़त देनी वो कैसे देंगे कि आप जलसा भी करें और हमारे खिलाफ बात भी करें? ऐसे तो नहीं होता। फिर वो इंतशार की तरफ ही मामला चलता है, फिर आप कहते हैं कि ये हो गया वो हो गया। और दूसरी जो खबर है, खान साहब ने कहा है कि मैंने कब कहा कि जो लोग छुपे हुए बाहर आए, और जो कौन छुपे हुए हैं आपको पता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। तो कौन छुपे हुए हैं, और वो छुपे हुए हम आपको स्क्रीन पे भी दिखा देते हैं कौन छुपे हुए हैं, ठीक है। नाम लेने की ज़रूरत ही नहीं, आप खुद देख लें उनको। तो खान साहब ने उनको एक पैगाम भेजा है कि आपने बाहर नहीं आना। और खान साहब का ये कहना है कि बाहर ना आने का मकसद ये नहीं है कि आप डरते हैं या हम डर गए, ये है वो, हम जेलों से बाहर आने का मकसद ये है कि खान साहब ने कहा कि अगर आप बाहर आते हैं तो प्रॉब्लम्स ये आती है कि आप गुमशुदा हो जाते हो। और जब गुमशुदा कोई हो जाता है हमारी पार्टी का कोई बड़ा लीडर, तो हमारी प्रॉब्लम आ जाती है। फिर अवाम को एक पेज पे लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और अवाम इस टाइम आपको पता है थोड़ी सी डरी हुई है, कुछ महंगाई की तंग आई हुई है, कुछ वैसे डरी हुई है, ठीक है। वो कहावत सुनी होगी ना कि आपने, कि बस पाकिस्तानी अवाम को दो छीतर पड़े, वो कहती है छीतर बढ़ा दो, टाइम नहीं है साढ़े को, ठीक है। तो ये हमारी अवाम का ये हाल है। तो वो इसलिए कहते हैं, खान साहब ने कहा कि जी आपने बाहर नहीं आना, ठीक है। आप अपनी उसी जगह पे रहें, क्या कहते हैं, जहाँ आप छुपे हुए। तो खान साहब ने ये पैगाम उनको भेजा है, और उन लोगों ने कहा कि चले ठीक है, अब हम कोशिश करेंगे कि हम बाहर नहीं आएंगे। तो खान साहब ने कहा कि आप अंदर ही रह के अपने मामला जो भी है बेहतर करें। और खान साहब इस टाइम पूरी कोशिश कर रहे हैं जलसा प्लान करने की, और खान साहब से मुलाकातें भी हो रही हैं। लेकिन किन की मुलाकातें हो रही हैं? मुलाकातें उनकी हो रही हैं जिन लोगों ने जलसा की इजाज़त देनी है। वो मुलाकातें ऐसे नहीं कि एक दिन में 10-10 मुलाकातें, ऐसा कोई नहीं है, ठीक है। पैगामात मिल रहे हैं, लेकिन पैगामात में यही मिल रहा है कि आपने जलसा करना है तो ऐसे प्लान कर लें, इस तरह करना, तकरीरें इस तरह करनी, इस तरह का सिलसिला होना चाहिए, ये सारा मैटर होना चाहिए, ये होना चाहिए। ये नहीं कि आप इंतशार की तरफ जाएंगे और जलसे में तकरीर में करेंगे जी है ओ ये ते ओ वो ते वो, मतलब आर्मी चीफ को बुरा कहेंगे, फलाने को कहेंगे, दारों को बुरा कहेंगे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप सियासत में जिस तरह किरदार होता है इंसान का, उस तरह किरदार अदा करें। लेकिन मसला ये है कि खान साहब का मसला दो ही जगह पे अड़ा हुआ है, एक तो नवाज शरीफ और एक अदारे, ठीक है। तो उस पर तो खान साहब ने बात करनी है। और सबसे बड़ी बात एक और भी है, इस टाइम खान साहब पे बहुत सख्ती है, बहुत ज़्यादा टाइट कर दिया गया है। खान साहब को जो भी मिलने आ रहा है उसको मिलने की इजाज़त प्रॉपर नहीं दी जा रही, मतलब मिल रहा है बंदा लेकिन कम टाइम के लिए। सहाफ़ी मिलने की कोशिश करते हैं, उनको नहीं इजाज़त मिलती, ख़ास तौर पर जब खान साहब का अंदर
ٹرائل جو کیس چلتے ہیں، ٹھیک ہے، عدالت جو اندر لگتی ہے، وہاں پہ بھی صحافیوں کو، میڈیا کو اجازت نہیں ہوتی. اور وہ اگر خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ فلانے نام لکھ کے دیتے ہیں کہ 5 صحافیوں کو فلانوں کو لازمی لے کے آئیں، تو ان میں سے 2 کو اسکپ کر دیتے ہیں، 2 اندر چلے جاتے ہیں. اس طرح کر کے مینج ہو رہا ہے اور کافی ٹائٹ کر دیا. اور بلکہ ہمیں جو اطلاع ملی ہے، جو اڈیالہ جیل کے جو انتظامیہ ہیں ان کو وارننگ ملی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اب خان صاحب کے ساتھ کوئی نرمی دکھائی تو پھر آپ کی خیر نہیں، ٹھیک ہے. اور خان صاحب ظاہر سی بات ہے اپنی چیزیں مانگتے ہیں، ڈاکٹر مانگتے ہیں، ایکسرسائز کا سامان مانگتے ہیں اور بہت سی چیزیں، لیکن وہ لوگ پرووائڈ نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے نہیں، وہ دیتے ہی نہیں. اور خان صاحب نے خیر ابھی پچھلے دنوں مجھے پتا چلا کہ خان صاحب نے وہ ایکسرسائز کے لیے ڈمبل مانگے تھے، ویٹ کے لیے نا، ویٹ اٹھانے کے لیے، تو ان لوگوں نے نہیں پرووائڈ کیا. انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں دیں گے. تو خان صاحب نے کہا کہ یار آپ دے دو 15 منٹ آدھے گھنٹے کے لیے، میں آپ کے سامنے ایکسرسائز کروں گا اور پھر آپ کو واپس کر دوں گا. خیر ان لوگوں نے نہیں دیے، ٹھیک ہے. تو کیا چکر ہے اب دیکھیں، جو خان صاحب کی بات ہے وہ تو ٹھیک ہے، ایکسرسائز کرنے ایک بندے نے زندہ رہنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو، اور اس کا وہ ہمیشہ ایکسرسائز کرتا رہا تو اس کے لیے پرابلم تو ہوگی نا، ٹھیک ہے. ایک بندہ جب ایکسرسائز ہی نہیں کرے گا تو اس کو بڑی زیادہ پرابلم ہوگی. وہ سمجھتا ہے کہ میں اس سے فٹ رہتا ہوں، اور اچھی بات ہے، فٹنس کے لیے بہت اچھی بات ہے. اور خان صاحب کے ساتھ یہ سلوک ہو جا رہا ہے. اور سیکنڈ جو بڑی خبر ایک اور آپ سے شیئر کرتے جائیں کہ خان صاحب آج کل بڑی محبت دکھا رہے ہیں جیو سے. آپ کو یاد ہوگا کہ نا جیو چینل پہ خان صاحب نے بہت بڑے الزامات لگائے ہیں اور اپنی ہر تقریر میں جیو کو برا کہتے تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب دھرنا دیا تھا تو جیو کے دفتر پہ خان صاحب نے بڑے پتھراؤ کروائے تھے اپنے ورکرز سے، اور سب نے دیکھا، سب میڈیا کو پتا ہے. مطلب میں کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا. ابھی آپ ویڈیو سرچ کر لیں یوٹیوب پہ جا کے، آپ کو بے شمار مل جائے گی. تو وہ واقعی ہیں. اور خان صاحب کی ہر تقریر میں جیو کے خلاف، ٹھیک ہے، بات ہوتی تھی. اور خان صاحب کے جتنے ورکر ہیں پی ٹی آئی کے، معذرت کے ساتھ پی ٹی آئی کے جتنے ورکر ہیں، ٹھیک ہے، ایک ہی بات کرتے تھے کہ جیو فارغ ہے، جیو چلنا نہیں ہے، جیو 2 نمبر ہے، پیسے لیتا ہے، یہ کرتا ہے، نواز شریف سے پیسے اٹھاتا ہے، چور ہے، یہ بھی ملا ہوا. یہ خان صاحب کا موقف ہوتا تھا. لیکن آج کل خان صاحب جیل کے اندر جیو کی بڑی تعریف کر رہے ہیں. جیو کے صحافی کو جنرل صحافی کا لقب دے دیا گیا ہے. یہ خان صاحب کی طرف سے، میری طرف سے نہیں، ٹھیک ہے. وہ تو ہے ہی ہے، مجھے معلوم ہے وہ سینئر صحافی ہیں اور جنرل صحافی ہے، لیکن خان صاحب آج جن کو غلط کہتے تھے، 2 نمبر صحافی کہتے تھے، آج ان کو جنرل صحافی کہہ رہے ہیں. اب اللہ جانے کیا بات ہے، کیوں کہنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ تو خان صاحب ہی بتائیں گے آپ کو. اور جیسے ہم نے جلسے کے بارے میں آپ کو بات کہا کہ نہ تیاری اندر چل رہی ہے، لیکن تیاری کس لیول کی چل رہی ہے؟ صرف میٹنگز کے اندر، ٹھیک ہے، کیونکہ اندر پارٹی کے اندر کافی بہت زیادہ اختلافات ہو گئے شروع. اور مطلب جو پنجاب کی لیڈرشپ ہے وہ ان کی اسلام آباد لیڈرشپ کی بات نہیں مان رہی، جو ان کی لیڈرشپ ہے وہ ان کی بات نہیں مان رہی. پھر اگر پنجاب کی بھی مختلف لیڈرشپ ہے، جو لاہور کی ہے وہ اپنی چلا رہی ہے، جو ادھر کی ہے مطلب مختلف شہروں کی اپنی اپنی چلا رہی ہے. تو ورکر کو سمجھ نہیں لگ رہی کہاں پہ. ورکر صرف اور صرف ایک کال کا ویٹ کرتے ہیں، جلسہ پہ چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو یہ کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ یار ہمیں کون ہینڈل کر رہا ہے. لیکن آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب تک آپ کو کوئی ہینڈل نہیں کرے گا تو آپ کی جو پاور ہوگی نا وہ ٹوٹ جائے گی، ٹھیک ہے. آپ کی پاور تبھی شو ہوتی ہے جب آپ کا کوئی لیڈر ہوتا ہے. تو جب لیڈر ہی نہیں آپ کے ساتھ ہوگا، کیونکہ لیڈر سارے مطلب رولے میں پڑے ہوئے ہیں، کس کی بات مانے کس کی نہ مانے، تو اس چکر میں مطلب سمجھ نہیں لگ رہی ورکرز کو، ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ جو سائلنٹ ورکر ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے جو لوگ صرف مطلب صرف ووٹ تک کی حد تک ہوتے ہیں، یا مطلب صرف بات چیت کرتے ہیں نجی محفلوں میں، لیکن وہ جلسے میں نہیں جا سکتے. وہ بیچارہ پریشان ہے کہ ہم کیا کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ جا تو سکتا نہیں ہے، ان کی فیملی کی اجازت نہیں ہوتی، خود بھی ان کا ایسا وہ مطلب نہیں ہوتا کہ نا وہ جانا پسند نہیں کرتے، ٹھیک ہے. تو وہ کچھ کام میں بھی مصروف ہوتے ہیں. تو اور جو لوگ جانا چاہتے ہیں یا جو جاتے ہیں، جن کا پیشہ یہی ہوتا ہے جلسوں میں جانا، ٹھیک ہے، پیشہ میں نے اس لیے کہا ہے سوری معذرت کے ساتھ، کیونکہ وہ لوگ پے رول پہ بھی ہوتے ہیں، وہ پارٹی سے فائدے بھی اٹھا رہے ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے فائدے اٹھا رہے ہوتے ہیں، کوئی کسی کا اپنے بھائی کا، کوئی اپنی بہن کا، کوئی 100 مسئلے مسائل ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں. اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے، ورکرز کو دینا بھی چاہیے، ٹھیک ہے. کچھ مطلب سیلری بیس پہ بھی ہوتے ہیں اور کچھ لوگ کھانے بیس پہ بھی ہوتے ہیں. تو وہ لوگ تو چلے جاتے ہیں، لیکن ان کے لیے بھی آج کل پرابلم یہ ہے کہ وہ کس کی سنیں، ٹھیک ہے. وہ میری سنیں، آپ کی سنیں، اس کی سنیں، کس کی سنیں، تو سمجھ نہیں لگ رہی. پنجاب میں جو اپوزیشن لیڈر ہے، ٹھیک ہے، ان کی بھی کوئی سمجھ نہیں آ رہی ان لوگوں کو کہ وہ کس سمت میں جا رہے ہیں، کس طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح پارٹی کافی جس کو کہتے ہیں نا پنجاب میں ٹوٹی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. ورکر ٹوٹے ہوئے ہیں، کچھ سمجھ نہیں لگ رہی، ٹھیک ہے.
कल भी हम एक जगह बैठे हुए थे तो वहाँ यही डिस्कस हो रही थी सारी, और पीटीआई के बड़े ओहदेदारों के साथ बैठे हुए थे। मैं नाम नहीं उनका ले सकता क्योंकि मना फरमाया गया था वहाँ पे कि यार ये साइलेंट रखना, इसको ज़रा गुप्पी रखना, इसको ओपन ना करना। बट वहाँ पे भी यही डिस्कस हो रही थी कि यार हमारे वर्कर हमारी बात नहीं मान रहे, हम उनको कहते हैं कुछ और वो करते कुछ है। उसकी रीज़न यही है कि वो जाहिर सी बात उनको प्रेशर आया था इस्लामाबाद से, फलाने जगह से, तो वो परेशान हुए थे। फिर वर्कर जो छुप के मीटिंग्स करते हैं और वो खुल के सामने नहीं आते, वो कहते हैं यार अभी हम सामने आ गए तो इशू बन जाएगा। तो कोई जाहिर सी बात है कोई उठा के ना ले जाए, कोई मसला ना कर जाए, या मतलब हमें मतलब आपको पता है फिर जो मामलात होते हैं, तो आवाम डरती है, जाहिर सी बात है जी। और ठीक है, एक लिमिट तक चलना चाहिए, लेकिन एक लिमिट नहीं करती वो पीटीआई के खास तौर पे वर्कर, वो फिर मोहब्बत में बहुत आगे निकल जाते हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि ना मोहब्बत में तो फिर एक लिमिट लोग रख लेते हैं, जो इश्क होता है ना उसमें बंदा आगे निकल जाता है। तो खान साहब के साथ जो पीटीआई के जो वर्कर्स का इश्क है ना वो बहुत आगे है, ठीक है। तो वो आगे निकल जाता है, वो भूल जाते हैं दुनियादारी को, माँ बाप को, बहन भाई को, रिश्तेदारों को, ठीक है, इवन के दीन को भी भूल जाते हैं और आगे निकल जाते हैं। ये इश्क होता है। तो खैर ऐसा इश्क जिंदाबाद और ऐसे इश्क की तलाश है खान साहब को, और वो तैयार हो जाए। तो यही खबर थी कि अगले मंथ, नेक्स्ट मंथ से जलसा है और खान साहब ने कहा होगा। लेकिन आप जिस तरह मर्जी उनकी बात माने, जिससे मर्जी, जो तरीके से रहे। कुछ पॉइंट्स खान साहब नहीं मान रहे, लेकिन कुछ पॉइंट्स पे बात हो गई है, तो कोशिश कर रहे हैं मनाने के लिए खान साहब के, मतलब किसी तरह जलसे पे हमारी कोई 50-50% पे बात हो के फाइनल हो जाए, ताकि हम जलसा कर सकें। तो आज की खबर इतनी है, और अगले वीलॉग के लिए इजाज़त दें मुझे।